अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। नाज़रीन किराम, मिनहाजुल अरबिया हिस्सा अव्वल और हिस्सा दुअम दोनों हम पढ़ा चुके हैं, सबकन पढ़ा चुके हैं। उसके असइले हम चेक कर चुके हैं, उसके उर्दू से अरबी बनाने वाली तमरीनें हम चेक कर चुके हैं। अब जो तलबा और तालिबात ने ये दोनों हिस्से हमारे पास पढ़ लिए हैं, हम उनको इन दोनों हिस्सों की मश्क करा रहे हैं। हम जिस अंदाज़ में मश्क करा रहे हैं, आप उस अंदाज़ में अगर हमारे साथ चलेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। हमने जिसको भी इस तरह मश्क कराई है, अब ये रिकॉर्डिंग पहली बार हो रही है, लेकिन हम बहुत पढ़ा चुके हैं इस तरीक़े पर तलबा को। जिनको हमने इस तरीक़े से पढ़ाया है, अल्हम्दुलिल्लाह आज वो हमसे टूटी फूटी अरबी में ही सही बात करने के काबिल हो गए हैं, या कम से कम लिखने के तो काबिल हो गए हैं कि वो लिख तो लेते हैं और लिखा हुआ समझ लेते हैं। तो आप इस तरीक़े पर चलें। दोनों हिस्सों की मैं आपको मश्क कराने के बाद फिर आपको आगे के हिस्सों में ले जाऊंगा। फिर उसके बाद हमको अरबी किताबें भी पढ़नी है। मिनहाजुल अरबिया हिस्से अव्वल का दूसरा सबक चल रहा है। कल हमने आपको लफ्ज़ मन के इस्तेमाल की मश्क हमने बताई थी कि मन यानी कौन, इस लफ्ज़ मन को आप कितने तरीक़ों से इस्तेमाल कर सकते हैं वो हमने बताया था। आज हम आपको माँ के बारे में बताएंगे, क्योंकि मिनहाजुल अरबिया हिस्से अव्वल के सबक नंबर 2 में मन और माँ दोनों का इस्तेमाल आया है। जैसे यहाँ लिखा हुआ है, माँ ज़ालिका वो क्या है, ज़ालिका क़िरदुन वो बंदर है। माँ ज़ालिका वो क्या है, ज़ालिका हिमारुन वो गधा है। अब छोटे छोटे जुमले, बहुत ज़्यादा नहीं, बस आपको मैं चंद तरीक़ों से आपको बताऊंगा। आप उसकी मश्क करिए और अपनी जानिब से वैसे जुमले बनाकर भेजिए। किताब में मा हाज़ा है, हाज़ा को आप तब्दील कर लीजिए, मा हाज़ानी भी आप बोल लीजिए। ज़ाहिर सी बात है, जिस चीज़ के बारे में आप पूछेंगे वो हमेशा एक ही होना ज़रूरी नहीं है, दो चीज़ें भी हो सकती है। इसके बारे में आप पूछेंगे मा हाज़ानी, ये दो चीज़ें क्या है ये, और ऐसे ही मा ज़ालिका में भी, मा ज़ालिका वो क्या है, मा ज़ानिका वो दो चीज़ें क्या है, ये आपको इस तरीक़े से भी पूछना पड़ सकता है। अच्छा, कभी कभी हम हाज़ा के साथ वो लफ्ज़ भी मुशारुन इलैह भी लगा देते हैं। जैसे मा हाज़ा शैउ, ये क्या चीज़ है। अब आप कोई चीज़ देखें, समझ में ना आए तो आप पूछते हैं ये क्या चीज़ है, मा हाज़ा शैउ। किसी ने आपके सामने कोई लफ्ज़ कहा, किसी ने कहा असजदुन, तो आप पूछेंगे मा हाज़ल असजदु, ये अज्जत क्या है। अच्छा, किसी ने आपके सामने कहा लुजैन, तो आप पूछेंगे मा हाज़ल लुजैनु, मा हाज़ल लुजैनु, ये लुजैन क्या है। यानी कोई भी लफ्ज़ आपके सामने कोई कहता है, आपको उसके बारे में नहीं मालूम, तो आप ऐसे ही पूछते हैं ये क्या है। तो किसी ने आपके सामने कहा असजद, तो आप कहें मा हाज़ल असजदु, ये अज्जत क्या चीज़ है। और किसी ने लुजैन कहा तो मा हाज़ल लुजैनु, ये लुजैन क्या चीज़ है। ऐसे कोई भी चीज़ जिसका माना आपको नहीं मालूम है, उसको आप नहीं पहचानते हैं, आप बोल सकते हैं ये क्या चीज़ है। अज्जद और लुजैन इसका माना सोना और चांदी होता है। इस तरीक़े से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई भी चीज़ आपको नहीं मालूम है तो एक आपने ऐसा फल देखा जिसको आप नहीं पहचानते, आप पूछ सकते हैं मा हाज़ा समारू, ये फल क्या है। और कोई किताब आपको नहीं समझ में आ रही क्या है, आप पूछ सकते हैं मा हाज़ल किताबु, ये किताब क्या है। इस तरह आप पूछ सकते हैं। ये भी एक तरीक़ा हो गया माँ को इस्तेमाल करने का। अच्छा, आप
اب ما हाजा यहाँ पर था, मा हाजा ये क्या है, आप यहाँ मुजाफ भी लगाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मा तहता हाजा, इसके नीचे क्या है, हमको ज़रूरत पड़ती है इसके नीचे क्या है, इसके ऊपर क्या है। मा फौका हाजा, इसके ऊपर क्या है। अच्छा, आप यहाँ हाजा के बाद मुशारुन इलैह भी लगा सकते हैं। मा तहता हाजल किताबी, इस किताब के नीचे क्या है, आप ऐसे भी लगा सकते हैं। मा फौका हाजल किताबी, इस किताब के ऊपर क्या है, आप ये भी बोल सकते हैं। मा तहता हाजा, अच्छा आप वरा भी बोल सकते हैं। मा वरा हाजल जमली, इस ऊँट के पीछे क्या है। अच्छा, मा वरा हाजल जबली, इस पहाड़ के पीछे क्या है। ऐसे ही मा अमामा हाजल मस्जिद, इस मस्जिद के सामने क्या है। मा खल्फा हाजल मस्जिदी, इस मस्जिद के पीछे क्या है। आप ये सब देखिए, आप इस्तेमाल होता है, ये सब इस तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हम सिर्फ मिसाल के लिए चंद जुमले बोल रहे हैं, जुमले बढ़ाना ये आपकी ज़िम्मेदारी है और आपका काम है। अच्छा, इसी तरीके से हम यही मुज़ाफ वाली ही आपको मिसाल दूं। जैसे कोई चीज़ है, उसकी कीमत आप पूछ सकते हैं। मा समनु हाजा, मा समनु हाजा, इसकी कीमत क्या है। और यहीं पर आप अगर बढ़ा लें, मा समनु हाजा समरी, इस फल की कीमत क्या है। मा समनु हाजल किताबी, इस किताब की कीमत क्या है। इस तरीके से आप बोल सकते हैं। अच्छा, ये समन हटा दीजिए, लौन लगा लीजिए आप। मा लौनु हाजल जमाली, इस ऊँट का रंग क्या है। मा लौनु हाजल कमीसी, इस कमीज का रंग क्या है। इस तरह भी आप बोल सकते हैं। और ये सब कोई नादिर व नायाब जुमला मैं नहीं ला रहा हूँ, ये सब आम जुमले हैं जो इस्तेमाल में हैं और हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, अब बहुत ज़्यादा बोले जाने वाले जुमले माँ के साथ, आप क्या कीजिए, जैसे बहुत मशहूर जुमला है, आपको याद होगा, हम बोलते हैं मा दीनु का, आपका दीन क्या है। अब ज़िंदगी में हम किसी को पूछें ना पूछें, कब्र में तो पूछा जाएगा, मा दीनु का, तुम्हारा दीन क्या है। देख लीजिए माँ का इस्तेमाल। अच्छा, ऐसे ही आप देखें, आपका नाम क्या है, हम पूछते हैं ना, आपका नाम क्या है, आपका काम क्या है, आपका नंबर क्या है, यही सब माँ ही को इस्तेमाल करते हैं। माँ इस्मु का, आपका नाम क्या है। माँ उन्वानु का, आपका पता क्या है। माँ रकमु का, ये मैं जल्दी जल्दी लिख रहा हूँ, शायद आपको ये हरूफ समझ में ना आ रहे हों, मैं थोड़ा साफ लिख देता हूँ, देख लीजिए। माँ इस्मु का, तुम्हारा नाम क्या है। माँ उन्वानु का, तुम्हारा पता क्या है। माँ रकमु का, तुम्हारा नंबर क्या है। इस तरीके से आप बोल सकते हैं। माँ शुगलु का, आपका काम क्या है। ये ऐसे ही आप बोल सकते हैं। माँ फिक्रू का, आपकी सोच क्या है। ऐसे ही आप बोलिए। माँ हम्मु का,
آپ کی پریشانی کیا ہے؟ اچھا ایسے ہی آپ بولیے ماں بالو کا آپ کا معاملہ کیا ہے؟ ماں شانو کا آپ کا معاملہ کیا ہے، اس کا بھی معنی ہوتا ہے آپ کا معاملہ کیا ہے۔ ایسے ہی آپ بول سکتے ہیں ماں امرو کا آپ کا معاملہ کیا ہے۔ اس طریقے سے دیکھیے آپ بالعموم لوگوں سے سب آپ سوال کرتے ہیں، سب عام جملے ہیں، سب استعمال میں ہیں، رائج ہیں، یہ سب آپ بول سکتے ہیں۔ اچھا اسی طریقے سے آپ ماں کے ساتھ، جیسے ہم من کے ساتھ من کے ساتھ ہم افعال استعمال کر رہے تھے، ماں کے ساتھ بھی آپ افعال استعمال کر سکتے ہیں، جیسے ما فعلتو، میں نے، اچھا پیچھے جو ابھی میں نے لکھا تھا میں بھول گیا بتانا، وہاں میں نے صرف ضمیر خطاب استعمال، ما اسمو کا، ما شغلو کا، ما دینو کا، آپ یہاں پر دیگر ضمیروں کو بھی استعمال کر لیں۔ مکمل جو ہے 14 ضمیریں ہیں، ہو ہما ہم ہا ہما ہننا کا کما کم کی کما کننا نینا، وہ پورے آپ یہاں پر استعمال کر سکتے ہیں، ضروری نہیں کہ وہی ایک ضمیر آپ استعمال کریں۔ اب فعل دیکھ لیجئے، ما فعلتو، میں نے کیا کیا، یہ وہ ما نافیہ نہیں ہے، میں نے نہیں کیا، یہ اس سے ہم سوال کرتے ہیں، ما فعلتو میں نے کیا کیا۔ ما اکلتو میں کیا کھایا، ما شربتو میں کیا پیا۔ تو اس میں آپ دوسرے صیغے بھی لگا لیں، آپ چاہیں تو یہاں پر ما نافیہ نہیں ہے یہ ظاہر کرنے کے لیے ماذا بول سکتے ہیں، ماذا فعلتو، ذا کا اضافہ کر لیں، ماذا فعلتو، بالکل واضح ہو جائے گا، میں نے کیا کیا۔ ماذا اکلتو میں نے کیا کھایا، ماذا شربتو میں نے کیا پیا۔ آپ یہاں مضارع بھی بول سکتے ہیں، ماذا افعلو میں کیا کروں، ماذا آکلو میں کیا کھاؤں، ماذا اشربو میں کیا پیوں، لاک ڈاؤن ہے، آپ بولیے میں کیا کھاؤں، میں کیا پیوں، میں کیا کروں۔ ماذا افعلو، ماذا آکلو، ماذا اشربو، یہ دیکھیے آپ فعل یہاں پر استعمال کر رہے ہیں، تو ما سے بھی استعمال کر سکتے ہیں، ماذا سے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس طرح آپ یہاں پر ہم نے متکلم کا صیغہ لکھا ہے، آپ غائب کا لکھیے، حاضر کا لکھیے، واحد تثنیہ جمع سب لکھیے۔ اچھا اسی طریقے سے کبھی کبھی ہم ماں کے ساتھ حرف جار مجرور بھی استعمال کر سکتے ہیں، جیسے ہاں جیسے ہم یہ ماں ہے، اس پر اگر ہم یہ ماذا تھا، ماں کے ساتھ ہم اس پر اگر لام لگا دیں گے آپ تو یہ لماذا ہو جائے گا۔ لماذا کا معنی ہوتا ہے کیوں، بماذا کس سے، جیسے بماذا ضربتا تو نے کس سے مارا، بماذا کتبتا تو نے کس سے لکھا، اس طریقے سے ہو جائے گا، لماذا بماذا بھی ہو جائے گا۔ تو یہ من اور ما کو استعمال کرنے کے چند طریقے تھے۔ آپ اگر ہماری یہ مشق کو سنجیدگی سے لیں گے اور ہمارے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق مشق کریں گے اور محنت سے آگے بڑھیں گے تو یقیناً آپ عربی بولنے کے قابل بنیں گے، عربی لکھنے کے قابل بنیں گے، عربی سمجھنے کے قابل بنیں گے۔ اور اگر آپ اس کو ایسے ہی لے لیں گے کہ یہ مطلب کچھ خاص نہیں ہے یا پھر
یہ سب ہمارا پڑا ہوا ہے، اس سے کچھ نہیں ہوگا۔ اب میں ابھی عربی بولوں گا، آپ کو لگے گا تو یہ تو عربی ہم کو بھی آتی ہے، آپ کو آسانی سے سمجھ میں آئے گی، لیکن آپ اگر بولنا چاہیں گے تو پھر لالے پڑ جائیں گے، نہیں بول سکیں گے آپ۔ جب بولنے کے لیے آپ آگے بڑھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ ہماری سوچ غلط تھی، یہ غلط فہمی ہے۔ چھوٹے چھوٹے جملے جو ہم آسانی سے سمجھتے ہیں، اگر ویسے ہی چھوٹے چھوٹے بولنے کے لیے کہا جائے تو 10 بار ہم کو سوچنا پڑتا ہے، زبان پر جاری نہیں ہوتے ہیں۔ تو یہ جو مشق ہے، اس میں آپ زبان پر جملوں کو جاری کر لیجئے، یہ جو چھوٹے چھوٹے ہم نے لکھے ہیں اس کو جاری کیجئے۔ صرف گرامر کا جاننا کافی نہیں ہوتا، جب آپ بولتے ہیں تو آپ کیا کیا سوچیں گے اس وقت، دماغ کو 100% استعمال کریں گے، زبان کو 100% کوشش کریں گے، نہیں بول سکیں گے۔ زبان کو ترکیبیں دے دیجئے، جیسے آپ گردان کرتے ہیں، اگر آپ کا دماغ کہیں دوسری طرف بھی چلا جائے تو آپ پوری گردان صحیح کر لیں گے، کیونکہ آپ نے زبان کو گردان دے دی ہے۔ آپ کا دماغ کہیں اور بھی ہو، زبان چلی جائے گی۔ ایسے ہی یہ جو جملے ہیں، یہ مشقوں کے ذریعے یہ جملے بار بار بول کر آپ اپنی زبان کو عربی بنا لیجئے۔ عربی سمجھنے کے لیے، بولنے کے لیے، لکھنے کے لیے زبان اور عقل کا عربی فارمیٹ میں آنا ضروری ہے۔ ابھی ہماری زبان اردو ہے، ابھی ہماری عقل بھی اردو ہے، اب ہمیں اس کو عربی سے ہم آہنگ کرنا ہے۔ عقل کو بھی، یعنی عقل عربی میں سوچنے لگے، یعنی آپ عربی بولنا چاہیں تو عقل آپ کو عربی کے حساب سے گائیڈ کرے کہ یہ جملہ ایسے بولا جاتا ہے عربی میں۔ اور زبان آپ کی، جب آپ عربی بولنا چاہیں تو عربی کے مطابق چلنے لگے۔ وہ کب چلے گی؟ جب آپ یہ سب ترکیبیں بول بول کر زبان کو ان ترکیبوں سے متعارف کرائیں گے، زبان کی پہچان میں لائیں گے یہ سب، تو زبان ان سب کو پہچانی ہوئی رہے گی، تو پھر فراٹے سے چلے گی، رفتار سے چلے گی۔ زبان کے لیے کوئی نامانوس الفاظ نہیں ہوں گے، نئے نہیں ہوں گے۔ زبان جب ایک بار کسی لفظ کو پہچان لیتی ہے، یعنی وہ چلتی ہے اس لفظ پر یا پھر ایک خاص ترکیب پر چلتی ہے، تو پھر آگے اس کے لیے چلنا آسان ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے آپ زبان پر ان جملوں کو چڑھائیے، صرف سمجھنے پر اکتفا مت کیجیے، بولیے بار بار، زبان پر لائیے، زبان کو عربی بنائیے اور عقل کو عربی بنائیے کہ آپ جب عربی پر آئیں تو آپ کا دماغ عربی میں آپ کی رہنمائی کرے، یعنی عربی ترکیبیں آپ کو سجھائی دیں اور عربی کے الفاظ آسانی سے آپ کی زبان پر آئیں۔ زبان اور عقل دونوں کو ساتھ لے کر چلیے۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ عقل وہاں سے ہم کو بتاتی ہے کہ کیا ہم کو بولنا چاہیے، مگر وہ ہماری زبان پہ جاری نہیں ہوتا، کیونکہ ہم نے وہ لفظ عقل کو تو بتا دیا، زبان کو نہیں بتایا۔ عقل کو بتانے کا مطلب ایک بار ایک لفظ آپ دیکھ لیں، اچھا اس کا معنی یہ ہے، ذہن میں آپ نے بٹھا لیا، مگر زبان سے 8-10 بار بول کر آپ نے زبان کو لفظ نہیں دیا۔ تو زبان کو بھی الفاظ دینا ہوتا ہے۔ یہ جو ہم اردو بول رہے ہیں اتنے اچھے انداز میں، تو ہم اردو کے الفاظ اتنی بار زبان سے بول چکے ہیں، اتنی بار بول چکے ہیں کہ ہم جب بھی کچھ بولنا چاہتے ہیں تو زبان پہلے ہی وہ بول چکی ہے، اسی کو ریپیٹ کر دیتی ہے، تو ریپیٹ کرنا آسان ہوتا ہے۔ اور آپ جب عربی کی ترکیبیں زبان پر لائیں گے نہیں، زبان کو ریپیٹ کرنے کا آگے چانس نہیں ہوگا، اس کو پہلی بار بولنا پڑتا ہے تو اٹکتی ہے، پھنستی ہے، مشکل ہو جاتی ہے۔ بہرحال گفتگو طویل ہوگی، آپ یہ مشق کر لیں اور ہماری مشق کے ساتھ آپ چلتے رہیں، انشاءاللہ العزیز آپ آگے بڑھیں گے اور فائدہ محسوس کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔